मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। दूसरी बात ये, अभी फिर ये सारा चैप्टर रह जाएगा, बस इतना ही काफी है आज के। अब हम आगे दर्स की तरफ चलते हैं। ये जो है सूरह माइदा में बहुत सारे अल्लाह ने अहकाम हमें दिए हैं, जिनमें पहला हुक्म हुर्रिमत अलैकुमुल मैततु वद्दमु वलहमुल खिंजीर वमा उहिल्ला लिगैरिल्लाहि बिह। ये भी इस्लाम की खूबी है कि अल्लाह ने ना हमारे लिए नापाक चीजों को हराम कर दिया। अच्छा, कुछ चीजें ऐसी होती हैं, होती गंदी हैं, लेकिन उनकी गंदगी को आप अल्फाज में एक्सप्लेन नहीं कर सकते। दलाइल की दुनिया में गंदा होना साबित नहीं कर सकते। वहां हमें जरूरत होती है खुदाई तालीमात की, एक ऐसी जात की जो कह दे कि गलत है तो सब मान लें क्या है गलत। मिसाल के तौर पर, मिसाल बड़ी बेहुदा है लेकिन अब क्योंकि इसका ऑल्टरनेट कोई है नहीं, देखो महरम रिश्तों से शादी करना ये अच्छा अमल है या पलीद अमल है? बहन से शादी, बेटी से शादी गलीज गंदा पलीद अमल है या नहीं है? लेकिन अगर कोई आपसे डिबेट शुरू कर दे कि क्यों गंदा अमल है, आप दलाइल की दुनिया में साबित कर सकते हो? बोलो ना, आप दलाइल की दुनिया में साबित कर सकते हो? मैंने बताया था ना, एक फ्रांसीसी खातून आई, मुझसे कहने लगी कि ये इस्लाम में होमोसेक्सुअलिटी मना क्यों है। मैंने कहा गंदा अमल है, ये तो लड़का लड़के से कर रहे हैं तो गंदगी है। कह रही क्या मतलब गंदगी क्यों है, जब वो भी राजी है वो भी राजी है। तो अब इन लोगों से कोई कहे कि अगर कोई बाप माज अल्लाह बेटी के साथ ये रिलेशन करता है, इसको तो आप भी गंदा कहते हो ना, गोरे भी कहते हैं गंदा अमल है, तो आप बता दो इसमें गंदगी वाली क्या बात है। तो कुछ चीजें महसूस करने की होती हैं, अगर आप में गंदगी नहीं है तो आपको खुद सही हो आप फितरत पे, तो आपको लगेगा भाई ये गंदा है, चाहे हम अल्फाज में उसको एक्सप्लेन, ये पलीद अमल है, चाहे अल्फाज में एक्सप्लेन नहीं करें हम। और आसान मिसाल देता हूं, एक आदमी गू खा रहा है, गोबर। शुरू में गोबर खाने से इंसान को तकलीफ होती है, क्या ख्याल है? बू आएगी ना, लेकिन आदी हो गया थोड़ा थोड़ा, जैसे जादूगर होते हैं ना, ये गोबर खाते हैं। दो जादूगरों का आमिलों का फड्डा हो गया था वहां लांडी में, तो फड्डा हो गया ना, तो वो राज उगलना फड्डे में आदमी सच सच बोलना शुरू कर देता है। तो एक दूसरे से कह रहा है अबे तू कितना बड़ा जादूगर है, तू बता कितना गू खाता है। ये जादूगर गंदगी में रहते हैं ना, ताकि जिन्नात की इनसे दोस्ती हो जाए। तो उसने बताया मैं तो इतने खा लेता हूँ पेड़े गोबर के, तू कितने खा लेता है? तो वो हैरान हो रहा था तीसरा बंदा, मैं साल तुम क्या खा रहे हो यार। तो ये जो गोबर है ना, गोबर कोई खा सकता है ना, बहुत गंदा है। लेकिन आप यूज टू हो जाओ ना, थोड़ा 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 थोड़ा, और इम्यून सिस्टम भी आपका उसी हिसाब से बढ़ता रहे, ऐसा ना हो कि मर जाओ, तो आपको ये गंदा बोलो नहीं लगेगा। आप देख लो ना, कुछ लोग गंदगी के आदी होते हैं, नहाते नहीं 6-6 महीने, तो उनसे कोई बोले यार पसीने की बदबू आ रही है, गंदे हो, तुम्हें महसूस नहीं हो रहा? कह रहे नहीं हमें महसूस नहीं हो रहा। तो वजह क्या है? उसकी फीलिंग चेंज हो गई है, समझते हो? तो अब मसला ये है कि जैसे जो गू खा रहा है, आप उसको दलाइल से साबित करो ये गंदा है, उसकी दलाइल की दुनिया में आप जंग नहीं जीत सकते उससे। ओके, क्यों गंदा है? आप कहो देखो इसमें से तो बदबू आ रही है, कह रहे तुझे आ रही है मुझे तो नहीं आ रही। आपको नहीं, किसी से भी पूछो, वो कहता है देखो शराब की बदबू होती है कि नहीं होती? होती है। कितने लोग पीते हैं, उनको तो बदबू बोलो नहीं आती। जो सिगरेट पीने के आदी होते हैं उनको खुद बदबू आती है उससे? नहीं आती। साथ वाले को कितनी कितनी सख्त बदबू आती है। तो इतनी ऐसा मुनाजरा होगा, 6 घंटे हो जाएंगे और आप किसी नतीजे पे नहीं पहुंचोगे। बिलाखिर आप हथियार डाल के उस गोबर में चीनी डाल के आप भी उसके साथ शरीक हो जाओ कि यार तू जीता मैं हार। हकीकत ये दलाइल की दुनिया में कायल नहीं किया जा सकता। इससे पता चलता है भाई कुछ चीजें ऐसी होती हैं जिसके लिए पहले से आपका मिजाज ठीक हो
آپ نیچر اور فطرت پر ہو تو پھر آپ فیلنگ کے ذریعے بتا سکتے ہو کہ یہ گندی ہے یا یہ اچھی ہے. فیلنگ اگر آپ کی نیچر پر ہے، اگر آپ کی فیلنگ نیچر پر ہے، بیٹی یا بہن سے شادی کا انسان تصور بھی نہیں کر سکتا. اگر آپ کی فیلنگ نیچر پر ہے، ہومو سیکشولیٹی کے عمل سے آپ کو الٹی سن کے بھی الٹی آنا شروع ہو جائے گی. لیکن نیچر چینج ہو گئی تو گئے کام سے. اب خوب سمجھ لو، اسلام نے ہمیں بتا دیا کہ ہومو سیکشولیٹی بری چیز ہے، محرم رشتوں سے نکاح کرنا بری چیز. کل جو آیتیں آئی تھی نا، اللہ نے بتایا ماں سے نہیں نکاح کر سکتے، بیٹی سے نکاح نہیں کر سکتے، اور پھپھی سے نکاح نہیں کر سکتے، خالہ سے نکاح بولو نا نہیں کر سکتے، اور سوتیلی بیٹی سے شادی نہیں کر سکتے، اپنی بہو سے شادی نہیں کر سکتے. یہ ہماری فیلنگ کو فطرت پہ رکھنے کے لیے، یہ دماغ سے نکال دو کہ ان سے کبھی تمہاری ساس سے بھی نہیں کر سکتے، بہو اپنے سسر سے نہیں کر سکتی کبھی بھی نکاح، وہ باپ بن گیا ہے وہ. تو خوب سمجھ لو، جیسے یہ اسلام کا حسن ہے کہ اس نے ہمیں نیچر کے اصول بتا دیے کہ ماں بیٹی بہن یہ نکاح پلید عمل ہے ان سے، اور ان کے علاوہ جو غیر محرم عورتیں ہیں ان سے نکاح پلید نہیں ہے بلکہ تمہاری فطرت کا حصہ ہے. یہ اسلام اگر گائیڈ نہ کرتا تو عقل سے یہ چیزیں سمجھ میں نہیں آتی. تبھی تو گوروں میں ہومو سیکشولیٹی بھی پھیل گئی ہے، بیٹیوں سے زنا بھی پھیل گیا ہے، اور جو ایتھیس لوگ ہیں نا اب تو وہ بہن اور بیٹی سے نکاح کو بھی پروموٹ کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں جانور بھی تو یہ کام کرتے ہیں نا، تو کر لیے انسان تو کیا ہے. تو اسی طرح یاد رکھو، کچھ چیزیں کھانے پینے کی ایسی ہیں جو انسان جب سلیم الفطرہ ہوتا ہے تو اس کی طبیعت اس کی طرف کبھی بھی مائل بولو نہیں ہوتی. لیکن اگر اس میں خدائی تعلیمات ہمیں گائیڈ نہ کرتی تو ہم عقل کا غلط استعمال کر کے ان چیزوں کو حلال کر لیتے. جیسے مرا ہوا جانور، بکری مر جائے آپ کے گھر میں، انسانی طبیعت اس کے گوشت کو کھانا قبول بولو نہیں کرتی. اب گورے کی تو فطرت ہی چینج ہو گئی نا، گورے کی فطرت چینج ہو. اسی طرح کسی کتے نے جانور کا شکار کیا، بکری کا شکار کیا، ہرن کا، وہ مارا، اس کو کھا رہا ہے وہ. آپ اگر نیچر پہ ہوگے نا آپ کا دل نہیں چاہے گا کہ یہ جانور کاٹ کے میں کھا جاؤں، گھن آئے گی آپ کو. مہمان کو بولو گے نا ایک کتے نے مارا تھا، کھا رہا تھا، 6 بوٹیاں بچ گئی تھی تو میں لے آیا، یہ اس کے کباب ہیں. عقل پرست ہوگا تو آپ سے بحث، آپ کا شکریہ ادا کرے گا، تھینک یو بھائی بوٹیاں دھو لی تھی نا کیونکہ کتے کا تھوک لگا تھا، ہاں دھو لی تھی، صحیح ہے، پاک ہے. تو اسلام کا مسلم قوم پر یہ احسان ہے کہ کھانے پینے کی چیزوں میں اسلام نے ایک حدود متعین کر دی. وہ چیزیں جو انسانیت پر زیب نہیں دیتی تھیں، انسانیت کے وقار کے خلاف تھیں، ان تمام قسم کے جانوروں پر اسلام نے پابندی لگا دی. تبھی خنزیر کو حرام کر دیا، کتے بلی کو حرام کر دیا. اور آپ حیران ہوں گے چائنا میں کتے بلی کھائے جاتے ہیں نا، سب چائنیز وہ بھی نہیں کھاتے، ان کو بھی گھن آتی ہے. میں جاپان گیا، میں نے بڑا سنا یہ لوگ بلی کھاتے ہیں، پتا چلا نہیں کھاتے بھائی، جاپنیز بھی بلی نہیں کھاتے، چند لوگ کھاتے ہیں، ورنہ ان کو بھی بلی سے کیا آتی ہے، گھن آتی ہے. چائنا والے بھی سارے کتے نہیں کھاتے ہیں، مخصوص لوگ ہیں ان میں جو کتوں کو کھاتے ہیں. عقلی لحاظ سے تو کتا اور گائے میں کوئی فرق ہے نہیں، لیکن وہ مذہب سے اتنا دور ہو کے بھی ایک بیریئر ہے کہ کتا جو ہے، کتے کے لیے تو انسان کھانے کی چیز ہے، انسان کے لیے کتا کھانے کی چیز نہیں.